बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़या आपके साथ शेयर करना है और इस वाक़ये में होने वाली अहम डेवलपमेंट के हवाले से आपके साथ गुफ्तगू करनी है। ये वाक़या पाकिस्तानियों का है और उन पाकिस्तानियों का है जो बरतानिया में मुक़ीम हैं। ये लोग जो है वो ब्रिटिश नेशनल हैं और होता कुछ यूँ है कि जो बरतानवी पुलिस है उसको बरतानिया के इलाके सिरे से एक 10 साला बच्ची की लाश मिलती है एक घर से और उसके बाद जो है पुलिस इसको इन्वेस्टिगेट करती है, बच्ची को हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाता है, उसका पोस्टमार्टम करवाया जाता है, तो उसमें ये सामने आता है कि बच्ची के ऊपर इंतहाई खौफनाक तरीके से जो है वो तशद्दुद किया गया है। पुलिस जो है इसके बच्ची के वालिदैन को तलाश करने की कोशिश करती है और पूछती है आस-पास के लोगों से, तो वो ये बताते हैं कि ये एक पाकिस्तानी फैमिली है, लेकिन अब उनका इल्म नहीं है कि वो कहाँ गए हैं। पुलिस जो है इस चीज़ का इंतज़ार कर रही होता है, तो दूसरे दिन बाकायदा तौर पे इस बच्ची के वालिद की तरफ से वहाँ की जो हेल्पलाइन है 999 उसके ऊपर कॉल करके ये बताया जाता है कि मैंने ही अपनी बच्ची को जो है वो कत्ल किया है और अब हम यहाँ से फ़रार होके पाकिस्तान चले गए हैं। अब इस केस में ये वालिदैन गिरफ़्तार कैसे हुए, क्या कुछ हुआ और फिर उसके बाद जो अहम डेवलपमेंट अब आई है वो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। बहरहाल जी बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़या पाकिस्तान से ताल्लुक़ है, ये फ़ैमिली है और इसमें जो है वहाँ पर ये लोग जो है रह रहे होते हैं जिनमें एक 42 साला जिसका नाम है इरफ़ान शरीफ़, इसकी जो है 30 साला बीवी है जो कि इसकी दूसरी बीवी है और बच्ची जो है इसकी पहली बीवी से है। ये 30 साला बीवी जो है इसका नाम बीनेश बतूल है और इसका एक छोटा भाई है 29 साला फैसल मलिक। ये लोग जो है वहाँ सरे में रह रहे होते हैं और वहाँ पे जो है रहते हुए ये उस बच्ची के साथ ये वाक़या होने के बाद पाकिस्तान फ़रार होकर आ जाते हैं और पाकिस्तान फ़रार होकर आने के बाद पुलिस वहाँ पे इनको तलाश करती है, नहीं मिलते, वो पाकिस्तान की पुलिस से राब्ता करते हैं, ये यहाँ पे भी छुपते फिरते हैं। फिर उसके बाद आपको याद होगा ये वाक़या जो है ये गुज़श्ता साल 10 अगस्त को जो है वो पेश आया था। फिर ये यहाँ पे छुपते फिरते रहे, कश्मीर चले गए इधर-उधर और फिर उसके बाद जो है बिल आखिर इन्होंने ये इरादा किया कि हम अपनी गिरफ़्तारी खुद देते हैं। ये दुबई गए और दुबई से फिर इनको जो इन्होंने लैंड किया इनको पुलिस ने गिरफ़्तार किया और फिर इनको बरतानिया ले गया और फिर इनको कोर्ट के सामने वहाँ पर पेश किया गया। अब की जो डेवलपमेंट है वीडियो करने का जो मकसद है वो यही है कि जी अब इसने बाकायदा तौर पे अदालत को गुज़श्ता रोज़ बताया गया है प्रोसिक्यूटर की तरफ से कि जो बच्ची का वालिद है उसने पुलिस के सामने इस कत्ल का एतराफ़ कर लिया है। और जो शर्मनाक वजह उसने बताई है, मैं वो आपको बताऊँगा कि ये लोग कैसे अपनी बच्चियों के साथ और उस बच्ची के साथ ज़ाहिर है उसकी माँ जो है नहीं थी साथ, इसके साथ दूसरी बीवी थी जो उस बच्ची की सौतेली माँ थी। इन सब ने उस बच्ची के ऊपर तशद्दुद किया और ये तशद्दुद जो पुलिस रिपोर्ट में चीज़ें और पोस्टमार्टम में सामने आई हैं, बड़ी शर्मनाक हैं कि उस बच्ची के जिस्म के ऊपर कुछ ज़ख्म ऐसे थे, जो तवील अरसे से थे। मतलब ये उससे तशद्दुद करते थे, फिर उसका इलाज नहीं करवाते थे, बच्ची के ज़ख्म ख़राब हुए थे, फिर उसके बाद आखिरकार इन्होंने उसको मार दिया। इसने क्या कहा है पुलिस को जो इतराफ़ किया है उसका ज़रा मैं आपको ज़रा डिटेल आपके सामने रख देता हूँ। इस्तग़ासा ये बताता है कि जी इरफ़ान ने अपना जो है इतराफ़ कर लिया है अपनी बच्ची को मारने का। वो कहता है कि जी मैंने उसे कानूनी तरीके से बच्ची को सज़ा दी थी लेकिन मुझे नहीं था इल्म कि इसकी मौत हो जाएगी। पुलिस ये बताती है कि जी जो वालिद ने जिस दिन इसकी बच्ची की डेड बॉडी मिली थी उस दिन उसने फ़ोन करके 999 पे ये कहा था कि जी मैंने अपनी बच्ची को मारा है, मैंने इसे मार-मार कर कत्ल कर दिया है। हालाँकि मेरा इरादा इसे मारने का नहीं था, लेकिन बहुत ज़्यादा तशद्दुद की वजह से वो मर गई। अच्छा, वो कहते हैं कि जी सारा की मौत के 36 घंटे बाद की गई फ़ोन कॉल में इरफ़ान शरीफ़ ने खुद को एक ज़ालिम बाप करार दिया था, ये इस्तग़ासा ने बताया है और कहा कि सारा गुज़श्ता कई हफ़्तों से शरारतें कर रही थी, जिस पर मैंने उसे सज़ा देने का फ़ैसला किया। लेकिन तशद्दुद के बाद मैंने उसे सीपीआर देने की भी कोशिश की लेकिन वो नाकाम रही, मतलब मैं उसे नहीं बचा सका और वजह क्या बनी? शरारतें कर रही थी और मैंने कहा कि इसको तशद्दुद एक्स्ट्रा तशद्दुद कर दिया तो उस बच्ची बेचारी की डेथ हो गई। अच्छा, इस्तग़ासा ये कहती है कि जब पुलिस मौका पर पहुंची तो उस वक्त सारा की लाश के आगे इरफ़ान शरीफ़ का लिखा हुआ एक ख़त भी मिला था और उस ख़त उसमें उसने बाकायदा तौर पे कत्ल का एतराफ़ किया था और जो बच्ची की लाश के साथ नोट मिला था, उसमें बाकायदा तौर पे वालिद की तरफ से ये लिखा गया था कि मैं इरफ़ान शरीफ़ हूँ, उसने लिखा। अच्छा, जिसने अपनी बेटी को मार-मार कर कत्ल किया है। मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मेरा इरादा इसे कत्ल करने का नहीं था, लेकिन मैंने इसे खो दिया।
خط میں کہتے ہیں کہ انہوں نے خوف کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں ڈر کر یہاں سے بھاگ رہا ہوں، لیکن میں جانتا ہوں کہ مجھے ان نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ برطانوی جو انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں انہوں نے باقاعدہ عدالت کے سامنے یہ چیزیں رکھی ہیں۔ عرفان شریف نے خط میں مزید لکھا کہ آئی لو یو سارہ، اپنی بیٹی سے پیار کا اظہار کیا، اور انہوں نے خط میں درخواست کی کہ جی میری بیٹی مسلمان ہے، کیا تم اسے دفن کر سکتے ہو جیسے کہ مسلمانوں کو کیا جاتا ہے؟ میں پوسٹ مارٹم مکمل کرنے سے پہلے واپس آ جاؤں گا۔ یہ باقاعدہ طور پہ عرفان شریف کی طرف سے لکھا گیا تھا۔ استغاثہ نے عدالت میں کہا کہ فون کال کی طرح بظاہر یہ نوٹ بھی اعتراف جرم ہے کہ سارہ کی موت باقاعدہ طور پہ اس نے خود اس کو تشدد کر کے مارا ہے۔ پروزیکیوٹر جونز جو ہیں انہوں نے عدالت کو بتایا کہ یہ کیس اتنا سادہ نہیں، سارہ کو کئی ہفتوں سے مسلسل تشدد کا سامنا تھا۔ پروزیکیوٹر نے سارہ کے زخموں کی تفصیلات بتاتے ہوئے بتایا کہ بچی کے جسم پر اندرونی اور بیرونی دونوں طرح کی چوٹیں تھیں اور زخم تھے۔ سارہ کی کچھ ہڈیاں بھی ٹوٹی ہوئی تھیں اور جسم پر استری سے جلانے جیسے نشانات بھی تھے۔ یہ سارا واقعہ جو ہے یہ گزشتہ سال، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، تقریباً 1 سال سے زیادہ اس واقعے کو ہو گیا، لیکن ظاہری بات ہے آپ کو پتہ ہے پاکستانی پولیس تو ہے نہیں، وہ تو برطانیہ کی پولیس ہے۔ اس کیس کو میں فالو کرتا ہوں، آپ نے اگر ویڈیوز دیکھی ہیں تو پچھلے سال کی میری کچھ ویڈیوز ہیں اس کیس کے اوپر، سارہ شریف قتل کیس کے حوالے سے، اور اس میں یہ جو والدین ہیں یہ بینش اور یہ انہوں نے باقاعدہ یہاں پہ آ کے ویڈیو بھی بنا کے وائرل کی تھی کہ ہم نہیں مارنا چاہتے تھے اور ہم پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ یہ بڑا کیس چلا تھا یہاں سوشل میڈیا کے اوپر۔ بالآخر انہوں نے پولیس کو جو ہے یہ خود چلے گئے تھے باہر، اور باہر جا کے انہوں نے خود گرفتاری بھی دے دی تھی۔ یہ انہوں نے اب باقاعدہ اعتراف کر لیا ہے اور مان لیا ہے، یہ کل کی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس نے کہہ دیا اب ظاہر ہے پولیس اس کو آگے اس کا ٹرائل کرے گی، اور آپ کو پتہ ہے برطانیہ میں جو بھی سزا ہے مرڈر کی وہ ان کو انشاءاللہ ضرور ملے گی۔ لیکن آپ اس ظلم کی انتہا دیکھیں کہ بچی کے جسم کے اوپر استری سے جلانے کے نشانات تھے، تو وہ یقیناً اس سوتیلی ماں نے ہی کیا ہوگا۔ باپ بھی ہو سکتا ہے باپ نے کیا ہو، لیکن اس کیس میں تینوں ملزمان، جن میں یہ اس کا باپ ہے بچی کا، اس کی سوتیلی ماں ہے اور بچی کا چاچا ہے فیصل ملک، ان تینوں کو جو ہے وہ پولیس نے گرفتار کیا، اور ان تینوں کو جو ہے پولیس اس کے اوپر چارج کر رہی ہے کہ جی انہوں نے قتل بھی کیا اور فیسیلیٹیشن بھی کی ہے، اور یہ سارا کچھ جو ہے کیا ہے۔ اب اس کی شکر ہے ڈیولپمنٹ آ گئی ہے۔ یہ کیس میں نے فالو کیا تھا، کچھ اس کے اوپر ویڈیوز کی تھیں، اور مجھے یہ دیکھ کر اچھا لگا ہے کہ برطانوی پولیس نے باقاعدہ جب ان کو گرفتار کیا تھا تو اب وہ ان کو انشاءاللہ سزا بھی دینے جا رہے ہیں۔ کتنے وہ خوفناک، کتنی شرمناک بات ہے، اور کتنی افسوس کی بات ہے کہ سگے باپ نے محض اس لیے کہ وہ شرارتیں کر رہی تھی اور میں نے اس کے اوپر تشدد کیا اور میں کہہ رہا تھا مرے گی نہیں اور وہ مر گئی۔ مطلب پتہ نہیں کیسے لوگ کر لیتے ہیں، کیسا ان کا دل ہوتا ہے، اور کیسے یہ چیزیں جو ہے لوگ مطلب برداشت پتہ نہیں کیسے کر پاتے ہیں۔ اچھا اس میں جی واکنگ کے علاقے میں یہ لاش ملی تھی اور یہ چلے گئے تھے۔ اچھا یہ ساری چیزیں کیونکہ ڈیٹیل مزید بھی کچھ تھی، دبئی سے گرفتار کیا گیا تھا اور پرواز سے اترتے ہوئے ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ یہ خبر تھی، میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اوورسیز پاکستانی بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اپنا بہت خیال رکھا کریں، اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ بشرط زندگی، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔